बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। चाइना ने 3 सितंबर 2025 को जंग अज़ीम दोम में अपनी कामयाबी की 80वीं सालगिरह जो है उसकी एक तकरीब मुनक्किद की। अब देखना ये है, आज के प्रोग्राम में हम बड़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ये कोई वाकई एक तकरीब थी या बेसिकली एक बहुत बड़ा शो ऑफ फोर्स। इस शानदार परेड में स्टेज के ऊपर जिन जिन लोगों को बुलाया गया उसका क्या मकसद था, जिनको जिस लोकेशंस पे खड़ा किया गया उसका क्या मकसद था, मैसेज किस किस्म का डिलीवर करना था, वो कौन लोग थे जिनको बिल्कुल नहीं बुलाया गया, उसके पीछे क्या रीज़न्स थे, इस परेड के ज़रिए किस किस्म के वार्निंग सिग्नल्स भेजे गए और क्यों भेजे गए, किसको भेजे गए। परेड का जो इफ़ेक्ट है या तासुर आप कह सकते हैं वो जनूबी एशिया के जो ममालिक हैं उनके ऊपर किस किस्म का पड़ा है, और ख़ास तौर पर बात करूँगा कि अमेरिका का इसके ऊपर किस किस्म के असरात पड़े हैं। डोनाल्ड ट्रंप के जो बयानात हैं इस परेड के बाद वो किस किस्म के हैं, और चाइना जो है एक्चुअली अमेरिका को क्या पैगाम देना चाह रहा था। आज के इस प्रोग्राम में ये सब कुछ डिटेल में डिस्कस होगा, मगर उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो नाज़रीन, जिस तरह मैंने बताया है कि चाइना की ये जो परेड है, बहुत बड़ी परेड जो मुनक्किद की गई, ये बीजिंग में जो उनका बहुत बड़ा एक मेन स्क्वायर है तियानअन, ये वहाँ पर मुनक्किद की गई। हज़ारों फ़ौजियों ने इस परेड में हिस्सा लिया, सैकड़ों टैंक्स इसमें दिखाए गए, तैयारों का एक सिलसिला था जो ना रुकने वाला था, आर्टिलरी गन्स थी, लेटेस्ट तरीन जो मिसाइल्स थे वो थे, ICBMs दिखाए गए, ड्रोन्स दिखाए गए। यानी कि दुनिया की कोई ऐसी टेक्नोलॉजी की आइटम नहीं थी जो कि चाइना ने अपनी उस परेड के दौरान ना दिखाया हो। ऐसे ऐसे मिसाइल्स भी दिखाए गए जो इनफैक्ट दिखाए ही इसलिए गए कि वो अमेरिका के जो बहरी जहाज़ हैं उनको डायरेक्ट थ्रेट करते हैं। वो तमाम ICBMs ख़ास तौर पर दिखाए गए जो कि डायरेक्टली सीधा जाके अमेरिका को हिट करते हैं। अब चीन ने बेसिकली इस पूरी अपनी परेड के दौरान जिस लेवल पे उनका दिफाई टेक्नोलॉजी पहुंची हुई है वो शो करना चाहते थे, उसको शो ऑफ उन्होंने किया है। और फिर जो उनके प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, उन्होंने अपनी जो तकरीर की उसमें बहुत सारे इशारे दिए थे, जिसका मैं लब्बे लुबाब ये बताऊंगा कि जो एक्चुअल उन्होंने खुल के जो इशारा दिया वो ये था कि चाइना एक पीसफुल मुल्क है, अमन चाहता है, अमन पसंद है, लेकिन अगर कोई भी मुल्क चाइना के साथ किसी भी किस्म का पंगा लेगा तो फिर चाइना अपनी खुद मुख्तारी की ना सिर्फ ये कि हिफाजत कर सकता है बल्कि बहुत अच्छा जवाब भी दे सकता है। अब बात करते हैं जो स्टेज की बात है। नाज़रीन, स्टेज के ऊपर जो लोकेशंस थी ना वो बड़ी ही पर्टिकुलर थी इस तकरीब के दौरान। चाइना के प्रेसिडेंट, एक तरफ नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट और एक तरफ रशिया के प्रेसिडेंट। तो चाइना ने स्टेज के ऊपर ये जो एलोकेटेड जगह थी ये इन लोगों के लिए इसलिए मार की कि ये दिखाना चाहते थे कि अब ये तीनों मुल्क साथ हैं। इमेजिन करें कि किस हद तक लीथल कॉम्बिनेशन है चाइना, रशिया, नॉर्थ कोरिया। और मैसेज किसको दिया जा रहा था? अमेरिका और उनके हामियों को, कि अगर अमेरिका और उनके हामी मिलकर किसी भी किस्म की कोई हरकत चाइना के अगेंस्ट करेंगे या इन दो ममालिक के भी अगर अगेंस्ट करेंगे तो ये जो लीथल कॉम्बिनेशन है ये आप देख लें, हम इसमें साथ साथ हैं। उसके अलावा इस परेड में जो है नेशनलिज्म को भी काफ़ी हद तक बढ़ावा दिया गया, और वो भी ये इन तीनों के इकट्ठे खड़े होने से एक सिंबॉलिकली नज़र आ रहा था। मैं इस परेड को महज किसी भी किस्म की एक परेड नहीं कहूँगा, कोई तकरीब मैं नहीं कह सकता। इट वॉज प्योरली अ स्ट्रैटेजिक मैसेज जो कि अमेरिका और उसके सपोर्टर्स को, उसके हामियों को दिया गया है। अच्छा, अमेरिका के ऊपर बड़ी डिटेल में डिस्कशन में आगे करूंगा, मगर उससे पहले मैं ज़रूर टच करना चाहता हूं जनूबी एशिया के जो ममालिक हैं उनके ऊपर भी इस परेड का बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, असर पड़ा है। ख़ास तौर पर जिक्र करूंगा सबसे पहले भारत की। जैसे कि आप सबको मालूम है कि भारत और जो चाइना हैं उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा झड़पें जो है वो सरहदी लेवल के ऊपर बहुत ज़्यादा होती रही हैं। ख़ास तौर पर जो एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल है उसके ऊपर 2016 से लेकर 2019 तक जो मामलात हैं वो काफ़ी हद तक गड़बड़ हुए, और 2019 के बाद से यही वजह है कि दोनों ममालिक के बीच में जो सफारती ताल्लुकात थे वो भी तकरीबन ख़त्म हो गए, इक़्तिसादी ताल्लुकात भी सारे ख़त्म हो गए। अब ये जो परेड थी इसमें एक किस्म की एक ओपन वार्निंग भारत को भी दी गई है, क्योंकि ऐसे कई मिसाइल्स दिखाए गए कि जो भारत के जो बहरी बेड़े हैं उनको जाके डायरेक्टली हिट करते हैं। भारत को एक्चुअली जो मैसेज दिया गया था वो इस वजह से दिया गया था कि भारत जो है वो हमेशा कोशिश करता है कि अमेरिका की शय के ऊपर जो जनूबी कोरिया, ताइवान, फ़िलिपाइन और जापान, ये जो मामलात हैं इनमें वो हमेशा टांग अड़ाता रहा,
اور چائنا کو ہمیشہ اپوز کرتا رہا. تو اس فوجی پریڈ میں انڈیکیٹر یہ دیا گیا کہ جو چائنا کا دفاعی بجٹ ہے وہ بھارت، خالی اکیلے بھارت کی بات نہیں کر رہا ہوں، بھارت، جاپان، جنوبی کوریا، فلپائن، تائیوان، ان سب کا اگر دفاعی بجٹ ملا لیں تو تب بھی چائنا کا جو دفاعی بجٹ ہے وہ اس سے زیادہ ہے. تو یہ ایک انڈیکیٹر تھا جو خاص طور پر دیا گیا. اور جو میزائل جن کی میں نے بات کی ہے جو کہ بھارت کے بحری بیڑوں کو ہٹ کرتے ہیں، وہ خاص طور پہ اگر میں بات کروں تو انڈو پیسیفک جو ہے نا وہ اس معاملے میں بہت زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے کہ وہاں پر جو بحری بیڑے ہیں وہ ڈائریکٹلی اس کی رینج میں آتے ہیں چائنا کے ان نئے میزائلز کی. اب بات کروں گا پاکستان کی. سب کو معلوم ہے پاکستان چائنا کی دوستی کتنی قریبی، کتنی پرانی ہے. چائنا نے ہمیشہ پاکستان کا بہت ساتھ دیا ہے. سی پیک کے ساتھ اور بھی کئی ایسے منصوبے ہیں جو پاکستان میں لگائے گئے ہیں اور چائنا نے اس میں بہت بڑی سرمایہ کاری کی ہوئی ہے. چائنا نے ہمیشہ پاکستان اور بھارت کے جو تعلقات ہیں ان کو بڑے غور سے دیکھا ہے، کریٹیکلی دیکھا ہے اور ہمیشہ پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا ہے. پاکستان اور بھارت کی یہ جو جنگ ہوئی تھی اس میں پوری دنیا نے دیکھا کہ چائنا نے پاکستان کی کتنی مدد کی ہے. لہٰذا پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ چائنا کو دیکھے کہ وہ ایک بہت مضبوط دفاعی طاقت ہے. چائنا کی اس پریڈ کے ذریعے پاکستان کے سامنے جو امپریشن آیا، پاکستان بہت زیادہ اس سے مطمئن ہوا کہ چائنا اس وقت جو ہے دفاعی طور پر بہت ہی اونچے لیول پر جا چکا ہے اور جو سٹرونگ چائنا کا جو ڈیفنس ہے وہ ایکچولی پاکستان کی سیکیورٹی کی ضمانت ہے. اس کے علاوہ پاکستان جو ہے وہ کافی حد تک دفاعی سامان جو ہے وہ چائنا سے خریدتا ہے. تو اس پریڈ میں کئی ایسے آئٹمز ڈیفینیٹلی نظر آئے ہوں گے، اسلحہ ایسا نظر آیا ہوگا، ہتھیار نظر آئے ہوں گے جو کہ پاکستان کو ضرور اٹریکٹ کریں گے اور پاکستان ان فیوچر جو ہے وہ ان چیزوں کو خریدے گا. لہٰذا اس وجہ سے بھی پاکستان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ پریڈ تھی. اس کے علاوہ جو چھوٹے باقی ممالک ہیں جیسے بنگلہ دیش ہو گیا یا سری لنکا ہو گیا، یہ تو آلریڈی چائنا کے ساتھ کافی حد تک انوالو ہو چکے ہیں. اسپیسیفکلی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں یہ چائنا کے ساتھ آلریڈی ہو چکے ہیں. تو جنوبی ایشیا کی اگر میں بات کرتا ہوں تو جنوبی ایشیا کے خطے میں اگر کسی ملک کا کوئی تھوڑا بہت جھکاؤ امریکہ کی طرف تھا بھی تو وہ ختم ہو چکا ہے. تو اس پریڈ کے ذریعے ایکچولی جنوبی ایشیا میں مکمل طور پر جو امریکہ کا ایک انفلوئنس کا کوئی عنصر یا ایلیمنٹ رہ گیا تھا اس کو بھی ختم کر دیا گیا ہے. اب بات کرتا ہوں امریکہ کی. ناظرین اگر میں آپ کو بالکل سادے الفاظ میں بتاؤں تو یہ جو پریڈ منعقد کی گئی، اس پریڈ پہ جتنا خرچہ کیا گیا، اس پریڈ پہ جتنا بھی شو آف کیا گیا، یہ سب کا سب صرف اور صرف ڈونلڈ ٹرمپ، امریکہ، ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی، امریکہ کے حامی، ان لوگوں کو بیسیکلی دکھانے کے لیے کیا گیا تھا. اب یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے رپورٹس کے مطابق بڑے ہی غور سے، بڑے انہماک کے ساتھ پوری پریڈ دیکھی ہے اور اس کے بعد انہوں نے یہ سنٹینس بولا کہ چائنا اپنی اس پریڈ کے ذریعے امریکہ کو بیسیکلی کمزور دکھانے کی کوشش کر رہا ہے. اور امریکہ اصل میں سمجھتا کیا ہے؟ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ جو چائنا ہے وہ بہت بڑی تھریٹ ہے کن ممالک کے لیے؟ جنوبی کوریا کے لیے، جاپان کے لیے، فلپائن کے لیے. ان لوگوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی تھریٹ ہے اور یہ ان کو ڈراتا ہے اپنے ان ویپنز کے ڈسپلے کی وجہ سے. لیکن انفیکٹ حقیقت ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. حقیقت یہ ہے کہ چائنا نے جو یہ شو آف فورس کیا ہے اس میں جتنے بھی ویپنز تھے ان میں سے بلک جو میجر ویپنز تھے وہ تھے ہی وہی جو امریکہ کو ایکچولی تھریٹ کر رہے تھے. تو امریکہ کا جو ایک خواب یا ایک خیال ہے کہ وہ ہمارے اگینسٹ چائنا کچھ نہیں کر سکتا، تو وہ اب اس کا خواب خیال ڈیفینیٹلی کافی حد تک چینج ہو چکا ہوگا. اور چائنا نے بیسیکلی اس پریڈ کے ذریعے اپنی شو آف فورس کرنے کے ساتھ ساتھ امریکہ کو بڑا کلیئر یہ میسج دیا ہے کہ اگر امریکہ کسی بھی قسم کا کوئی غیر معمولی قدم چائنا کے اگینسٹ اٹھائے گا تو اسے منہ کی مار کھانا پڑے گی. پروگرام کا جو اختتام ہے ناظرین وہ میں کرتا ہوں ایک امپورٹنٹ کویسچن کے اوپر، اور میرا جو کویسچن ہے وہ بڑا سادہ اور سمپل سا یہ ہے کہ ناظرین آپ کو لگتا ہے کہ جو چائنا نے یہ جو پریڈ کی اور جو شو آف فورس کیا ہے اس سے اس نے اپنا وہ مقصد حاصل کر لیا جو وہ مقاصد چاہتا تھا کہ مجھے حاصل ہو جائیں؟ کیا امریکہ واقعی اس شو آف فورس کے انڈر پریشر آ جائے گا، یا وہ اس شو آف فورس کو دیکھنے کے بعد ایسے سٹیج پہ آئے کہ چائنا کے خلاف کوئی بہت بڑا ایکشن لے لے؟ کیا اس طرح کے کوئی چانسز ہیں، یا پھر وہ خاموشی سے چپ کر کے بیٹھا رہے گا ایز یوزول جس طرح پہلے وہ ہمیشہ چائنا کے اگینسٹ خاموشی سے صرف بیٹھتا ہے، کوئی ایکشن نہیں لیتا؟ آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی. کمنٹ سیکشن میں ان سوالوں کے جواب ضرور دیجیے گا. کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.